के पावर प्लांट पे ये फॉल्ट आया और 1 सेकंड के अंदर अंदर फ्रीक्वेंसी जो 49.5 हर्ट्ज के लगभग होती है वो ड्रॉप हुई 1 सेकंड के अंदर अंदर। 10,302 मेगावाट्स चल रहे थे जो सिस्टम से एकदम आउट हो गए। पहली बार ये ट्रिपिंग इस नौयत की आई है और जिसको हम लोग इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि ये कहाँ पे आई है, कहाँ पे है, कितने किलोमीटर पे है, वो इसकी जांच पड़ताल जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टम इस वक्त स्टेबल हो चुका है। इसके बाद हम लोग इंक्वायरी ऑर्डर करेंगे, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होगी और उसकी जो हकायक हैं और वो चीज़ें वो सामने आ जाएंगी, क्योंकि ये टेक्निकल नौयत का काम है तो इंजीनियर्स ही इसको करेंगे। बिजली की मरहलावार बहाली जारी, सिस्टम को मुकम्मल बहाल होने में चंद घंटे और लगेंगे। गुद्दू पावर प्लांट में फॉल्ट आया जिसकी वजह से 10,000 मेगावाट सिस्टम से आउट हो गए। धुन के बायस खराबी ढूंढने में मुश्किलात, ब्रेक डाउन की वजूहात जानने के लिए इंक्वायरी जारी। आजादाना तहकीकात के बाद ही हकायक सामने आएंगे। वजीर तवानाई उमर अयूब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमतों में जनरेशन पे ज़्यादा तवज्जो दी गई। बदकिस्मती से जनरेशन प्लांट्स तो बहुत बन गए। हमारा कोई 36,000 से ज़्यादा मेगावाट्स की हमारी बिजली की पैदावार है, लेकिन उस बिजली को उठाने के लिए हमारे पास वो जो तरसील है वो उसके मुताबिकत नहीं रखती और नतीजतन यही होता है कि हमारा जो सिस्टम है उसको 24 से 25,000 26,000 तक मैक्सिमम उसको उठाने के काबिल होता है। तरसील का जो निज़ाम है उस पे हमारी हुकूमत तवज्जो दे रही है। बिजली की तरसील के निज़ाम में जिद्दत ना आने से मुश्किलात आती हैं। माजी की हुकूमतों ने तरसील के निज़ाम को बेहतर बनाने पर कोई तवज्जो नहीं दी। मौजूदा हुकूमत तरसीलात के निज़ाम को अपग्रेड करने के लिए इक़दाम कर रही है। शिबली फराज। कराची से खैबर तक बिजली का बड़ा ब्रेक डाउन। इस्लामाबाद, कराची, मुल्तान, पेशावर समेत कई शहरों को बिजली की फराहमी जारी। लाहौर और फैसलाबाद में भी सप्लाई बहाल। कोयटा समेत बलूचिस्तान के कई अजला अब तक बत्ती से महरूम। तरबेला पावर हाउस के 3 यूनिट्स चला दिए गए हैं। मंगला पावर हाउस और वार्सिक पावर हाउस के यूनिट से भी सप्लाई जारी। मुकम्मल बहाली की भरपूर कोशिश की जा रही है। तर्जुमान पावर डिवीजन। गुद्दू पावर प्लांट में 11:41 पर खराबी पैदा हुई। फॉल्ट से हाई ट्रांसमिशन में ट्रिपिंग, 1 सेकंड से भी कम वक्त में फ्रीक्वेंसी 50 से 0 पर आ गई, जिसकी वजह से पावर प्लांट्स बंद हुए। बिजली ब्रेकडाउन की इब्तदाई रिपोर्ट तैयार। NTDC का तहकीकाती कमेटी की तश्कील का ऐलान। ट्रांसमिशन लाइन में एक जगह खराबी के बायस ब्रेक डाउन हुआ। एक बटन दबाने से पूरे मुल्क में फौरन बिजली नहीं आती। तमाम इलाकों में बिजली मरहलावार बहाल हो रही है। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की दुनिया न्यूज से गुफ्तगू। टेक्निकल फॉल्ट हो जाते हैं। उमर अयूब ने सारी रात जाकर मामले को देखा। इससे उनके जज्बे का पता चलता है। अगर बिजली बहाली में इतनी कोशिश ना होती तो ताखीर लाजिम थी। फवाद चौधरी का वजारत तवानाई को खिराज तहसीन। पाकिस्तान अंधेरे में डूबा है और किसी को मालूम नहीं कि ऐसा क्यों हुआ। नाअहली की कीमत आज पूरी कौम अदा कर रही है। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का ब्रेक डाउन पर रद्द अमल। कोरोना की दूसरी लहर, मजीद 46 अफराद जान से गए। अब तक 10,644 अमवात, 2,899 नए मरीज। मुहलिक वायरस से 5,02,416 शहरी मुतासिर। एक्टिव केसेस की तादाद 34,803 तक पहुंच गई। अस्पताल जाना हो या बाजार, गाड़ी पार्क करना दुश्वार। शहर कायद में चार्ज पार्किंग के नाम पर लूट मार। पुलिस और दीगर इदारों की मुबैना मिली भगत। कराची में 200 से ज्यादा मकामात पर भत्ता वसूली। शहरियों का गैर कानूनी धंधा करने वालों को लगाम डालने का मुतालिबा। शहर में
میں پارکنگ کرنے کی ضرورت ہے تو گورنمنٹ آپ کو اوور چارج کر رہی ہے تو مشکل ہو جاتا ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ پھر اور جگہ ملنے کے لیے مشکل بھی ہو جاتی ہیں, ملتی نہیں ہے جگہ. پرائیویٹ جگہ بھی ہوتی ہے لیکن ایسا ہے کہ ہم جہاں نہیں بھی ہمیں ٹیکس دینا ہے یا نہیں ہمیں پارکنگ دینی ہے وہاں پہ بھی ہمیں دینی پڑ رہی ہوتی ہے. وہاں پہ اگر روکوں گی تو میں آگے جاؤں گی تو اسی والی لین میں جاؤں گی تو بھی وہ پارکنگ لیں گے. ایون میں ان کو اپنی وہ پرچی بھی دکھاتی ہوں مگر وہ کہتے ہیں وہاں کا الگ ہے اور یہاں کا الگ ہے. جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر, گندگی نے لاہور کے حسن کو گہنا دیا. کوڑے دان منی ڈمپنگ سائٹ میں تبدیل. LWMC کی ناقص حکمت عملی سے شہریوں کا جینا محال. کون گندگی سے نجات دلائے گا, لوگوں کی دہائی. کچرے کے ڈھیر ادھر یہاں پہ ایسے ہی لگے ہوتے ہیں, انتہائی تعفن اٹھ رہا ہے, گزرنا مشکل ہو جاتا ہے. یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہاں سے کچرا وغیرہ اٹھانے کا لاہور میں کوئی بندوبست کریں. ایک ماہ سے ہمارے علاقے میں کوڑا نہیں اٹھایا جا رہا, اتنی بدبو ہے کہ محلے میں ہر عورت بچہ پریشان ہے, نہ کہ کھا سکتا ہے نہ کہ پانی پی سکتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز اور میں ہوں آپ کے ساتھ فضا ریاض. اور میں ہوں عمر دراز. دنیا ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی. بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ملک بھر میں بریک ڈاؤن کے بعد بجلی کی بحالی کا عمل جاری ہے. لاہور, اسلام آباد, کراچی, پشاور سمیت کئی علاقوں کو بجلی کی مرحلہ وار فراہمی کا عمل بھی اس وقت جاری ہے. لیکن بلوچستان کے کئی اضلاع تاحال بجلی سے محروم ہیں. NTDC نے بجلی کے بریک ڈاؤن کی تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے. کا بڑا بریک ڈاؤن. رات گئے پورا ملک اندھیرے میں ڈوب گیا. لاہور, اسلام آباد, کراچی سمیت ملک کے دیگر شہروں میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی. ترجمان پاور ڈویژن کا کہنا ہے کہ رات 11:41 پر گدو میں فالٹ پیدا ہوا جس کے باعث ملک کی ہائی ٹرانسمیشن لائن میں ٹرپنگ ہوئی اور سسٹم کی فریکوینسی 50 سے 0 پر آ گئی. فریکوینسی گرنے کے باعث پاور پلانٹس بند ہو گئے. وزیر توانائی نے بھی ترسیلی نظام میں فریکوینسی 50 سے 0 پر آنے کی تصدیق کر دی. عمر ایوب کا کہنا ہے کہ بحالی کے کام کی خود نگرانی کر رہا ہوں. لوگوں کو بجلی بحالی سے متعلق اپ ڈیٹ سے آگاہ رکھا جائے گا. عوام سے تحمل کی اپیل ہے. NTDC حکام کے مطابق بجلی کے بریک ڈاؤن کی تحقیقات اور وجہ معلوم کرنے کے لیے ہائی لیول کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. ترسیلی نظام کو بحال کرنے کی بھرپور کوشش جاری. تربیلا پاور ہاؤس کے 3 اور وارسک پاور ہاؤس کے یونٹس بھی چلا دیے گئے ہیں. ترتیب وار بجلی بحالی کا جلد آغاز کیا جا رہا ہے. جو ہی ابتدائی فریکوینسی مل جائے تو بحالی کا کام تیزی سے ہوتا ہے. حکام کے مطابق منگلا پاور ہاؤس بھی چلا دیا گیا ہے. اور وزیر توانائی عمر ایوب نے پریس کانفرنس میں کہا کہ گردو بیراج پلانٹ میں فالٹ آیا جس کی وجہ سے 10,000 میگا واٹ سسٹم سے آؤٹ ہو گیا. بریک ڈاؤن کی وجوہات جاننے کے لیے انکوائری جاری ہے. آزادانہ تحقیقات کے بعد ہی اصل حقائق سامنے آئیں گے. وہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. 11:41 پہ ہمارے گدو کے پاور پلانٹ پہ یہ فالٹ آیا اور 1 سیکنڈ کے اندر فریکوینسی جو 49.5 ہرٹز کے لگ بھگ ہوتی ہے وہ ڈراپ ہوئی 1 سیکنڈ کے اندر. اور اس نے ٹیکنیکل زبان میں اس کو کیسکیڈ کہتے ہیں کہ ایک یکے بعد دوسرا جو پاور پلانٹ کے سیفٹی سسٹمز ہوتے ہیں انہوں نے اپنے آپ کو شٹ ڈاؤن شروع کر دیا. تربیلا, منگلا, اس پہ ہمارے ہوا کے کئی پلانٹس تھے وہ چل رہے تھے, جنریشن کمپنی چل رہی تھی. وہ سارے کے سارے اس وقت تقریباً ایگزیکٹ فگر میں آپ کو بتا رہا ہوں 11:41 پہ یہ 10,302 میگا واٹس چل رہے تھے جو سسٹم سے ایک دم آؤٹ ہو گئے. وجوہات اس وقت ہمیں معلوم نہیں ہیں کیونکہ رات کو اندھیرے میں بھی ٹیمیں ہم نے بھیجی ہوئی تھیں گدو کے ارد گرد تقریباً 10-15 کلومیٹر میں. وہاں پہ بہت زیادہ دھند تھی, نظر کچھ نہیں آ رہا تھا اس وقت. کیا یہ واقعہ جو ہے یہ صرف پاکستان میں ہوتا ہے؟ نہیں, دنیا کے مختلف ممالک میں بھی ہوتا رہا ہے. اور آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ سسٹم کتنی تیزی سے اس کو رسپونڈ کرتا ہے. 2013 سے لے کے جو سابقہ حکومت تھی مسلم لیگ نون کی, اس کے دوران یہ ایگزیکٹ سٹیٹسٹکس میں آپ کو بتا سکتا ہوں, ان کے دوران تقریباً اس طرح کے 8 واقعے ہوئے تھے. اور بیسک ہمارے آنے سے کیا ہوا, سسٹم پہ انویسٹمنٹ, اس کو بہتر کرنا اور اس کا رسپانس ٹائم اور ٹیموں کا موجود ہونا گراؤنڈ پہ, یہ ہم لوگ بہتر طریقے سے مینیج کر رہے ہیں اور اس سسٹم کو ہم نے زیادہ بہتر بنانا ہے.
वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कि बिजली की तरसील के निज़ाम में जिद्दत न आने से मुश्किलात आती हैं। माजी की हुकूमतों ने तरसील के निज़ाम को बेहतर बनाने पर तवज्जो नहीं दी, लेकिन मौजूदा हुकूमत तरसीलात के निज़ाम को अपग्रेड करने के लिए इक़दामात कर रही है। वो इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। माजी की हुकूमतों में जनरेशन पे ज़्यादा तवज्जो दी गई। बदकिस्मती से जनरेशन प्लांट्स तो बहुत बन गए। हमारा कोई 36,000 से ज़्यादा मेगावाट्स की हमारी बिजली की पैदावार है, लेकिन उस बिजली को उठाने के लिए हमारे पास वो जो तरसील है वो उसके मुताबिकत नहीं रखती, और नतीजतन यही होता है कि हमारा जो सिस्टम है उसको 24 से 25,000 26,000 तक मैक्सिमम उसको उठाने के काबिल होता है। अगर आपका वो निज़ाम अपडेटेड ना हो तो जाहिर है कि फिर टेक्निकल मसाइल पैदा हो सकते हैं।